स्पीकर कौमी असम्बली ने पीटीआई के अरकान के इज्तिमाई इस्तीफे मंजूर करने से इनकार कर दिया। मेंबरान को इनफरादी तौर पर बुलाया जाएगा। स्पीकर असद कैसर की क़यादत में पीटीआई अरकान पार्लियामेंट ने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ से मुलाकात की। पीटीआई के पार्लिमानी वफद ने कहा कि किसी की इंटरटेनमेंट के लिए इस्तीफे नहीं दिए कि एक एक करके बुलाया जाए। इज्तिमाई इस्तीफे दिए ताकि मुल्क में आम इंतखाबात की राह हमवार हो जाए। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार को नैब से बड़ा रिलीफ मिल गया। नैब के हुक्म पर जिला इंतजामिया लाहौर ने इसहाक डार के मुंजमद असासाजात को बहाल कर दिया। जिला इंतजामिया की जानिब से इसहाक डार के बैंक अकाउंट्स को बहाल करने का मुरासला भी बैंक इंतजामिया को जारी कर दिया गया। नैब के हुक्म पर इसहाक डार के अकाउंट्स की बहाली बारे मुरासला भेजा है। वजीर रेले ख्वाजा साद रफीक ने कहा है कि आम इंतखाबात तो दूर की बात, ज़िमनी इलेक्शन का माहौल भी नहीं बनेगा। वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि पीटीआई के अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे गैर कानूनी और गैर आईनी थे। आईन और कानून के मुताबिक इस्तीफे आए तो स्पीकर मंजूर करने में देर न लगाएं। साद रफीक का कहना था कि पीटीआई के अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे मंजूर होने के बाद अगर ज़िमनी इलेक्शन होते हैं तो होने दें। मुल्क भर में सर्दी की लहर बरकरार। लाहौर, साहिवाल, उकाड़ा, जंग, शोरकोट में मौसम सरमा की पहली बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया, जबकि कोयटा, ज़ियारत, पशीन समेत बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल बरस पड़े। मौसम सरमा की पहली हल्की हल्की बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। बलोचिस्तान में बारिश और बर्फबारी की सूरत हाल के बायस महकमा सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट की जानिब से इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। महकमा मौसमियात ने शहरियों से भी इस मौसम में गैर जरूरी सफर करने से इज्तनाब की अपील कर दी। पीडीएमए की जानिब से एलानिया पाबंदी के तहत तमाम अहलकारों की छुट्टियां मनसूख और ड्यूटी का दौरानिया बढ़ा दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने मरकजी लीडरशिप का अहम इजलास आज तलब कर लिया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की जेर सदारत जमान पार्क में होने वाले इजलास में कौमी असम्बली से इस्तीफों समेत दीगर अमूर का जायजा लिया जाएगा। इजलास में पंजाब असम्बली में एतमाद के वोट समेत असम्बलियों की तहलील पर भी मुशावरत की जाएगी। लाहौर में मुलाजमतों पर मुस्तकिली के लिए पंजाब भर से आए कंट्रैक्ट उसातजा का एहतजाज दूसरे रोज भी जारी। मुजाहिरीन ने क्लब चौक, माल रोड और केनाल रोड पर जमान पार्क के बाहर धरना दे रखा है। उसातजा के एहतजाज के बायस केनाल रोड और माल रोड समेत लाहौर की कई अहम शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर। वफाकी वजीर शीरी रहमान ने कहा है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने तस्दीक कर दी है कि वो पार्लियामान में अपना किरदार अदा करने को तैयार हैं। शाह महमूद कुरैशी के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए उन्होंने कहा कि लगता है सिर्फ एक शख्स की अना की वजह से पीटीआई अरकान बाहर बैठे हैं। तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा ने कहा है कि तहरीक इंसाफ मुल्क की मकबूल तरीन जमात है। इलेक्शन का लफ्ज पीडीएम की छेड़ बन चुका है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने बयान में मुसर्रत जमशेद चीमा ने कहा कि गुज़िश्ता 8 माह में फिस्ताई हुकूमत ने हम पर गोलियां भी चलाकर देख ली, हमारे घरों में हमले भी कर लिए, जाली ऑडियोज का हथियार भी आजमा लिया और हमारे रहनुमाओं पर मुरहना करके तशद्दुद से फिरौनियत की याद भी ताज़ा कर दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि ट्रंप दौर में आफिया सदीकी की रिहाई पर बातचीत आगे बढ़ी थी।
ٹرمپ انتظامیہ کے جاتے ہی عافیہ صدیقی کی رہائی پر مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکے۔ ترکیہ کے دانشوروں اور طلباء سے آن لائن گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ مغرب میں خواتین کو حقوق ملنے سے کہیں پہلے اسلام نے خواتین کو حقوق دیے۔ امریکی ڈالر کی روپے کے مقابلے میں پوزیشن روز بروز مزید مستحکم ہو رہی ہے۔ آج صبح کاروبار کے آغاز میں بھی ڈالر مزید مہنگا ہوا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 13 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 226 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر 226 روپے 37 پیسے پر بند ہوا تھا۔ بلوچستان کے ضلع گوادر میں ایک ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ بلوچستان کے اعلامیے کے مطابق ضلع گوادر میں امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر ایک ماہ کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ اس ضمن محکمہ داخلہ بلوچستان کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ دفعہ 144 کے دوران ضلع میں ریلی نکالنے، دھرنے دینے، 5 یا 5 سے زائد افراد کے جمع ہونے اور اسلحہ کی نمائش کی سخت ممانعت ہوگی۔ NIH کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 3583 کرونا ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 12 افراد کے کرونا ٹیسٹ مثبت آئے۔ کرونا وائرس سے کوئی بھی مریض جاں بحق نہیں ہوا، جبکہ 19 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ کراچی ٹیسٹ کے چوتھے روز نیوزی لینڈ نے پاکستان کے خلاف 9 وکٹوں کے نقصان پر 612 رنز پر اپنی ٹیم ڈکلیئر کر دی۔ کین ولیمسن نے 200 رنز کی اننگز کھیلی۔ السلام علیکم، کوہ نور نیوز کے ساتھ میں ہوں احمد بلال بنج۔ ہیڈ لائن آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے پی ٹی آئی ارکان کے اجتماعی استعفے منظور کرنے سے انکار کر دیا۔ ممبران کو انفرادی طور پر بلایا جائے گا۔ اسپیکر اسد کیسر کی قیادت میں پی ٹی آئی ارکان پارلیمنٹ نے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران استعفوں کی تصدیق کے حوالے سے حکمت عملی پر بات چیت اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پی ٹی آئی پارلیمانی وفد میں سابق اسپیکر اسد کیسر، سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری، پی ٹی آئی چیف ویب عامر ڈوگر، سابق وزیر مملکت ڈاکٹر شبیر قریشی، اراکین نے اسمبلی فہیم خان اور عطا اللہ شامل تھے۔ ملاقات کے دوران اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ سیاست میں دروازے بند نہیں کیے جاتے، سیاستدانوں میں رابطے ہونے چاہیے۔ استعفوں کی تصدیق کے لیے آئین اور اسمبلی قواعد و ضوابط کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ استعفوں کے لیے تمام ممبران کو انفرادی طور پر بلایا جائے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا مزید کہنا تھا کہ پہلے بھی پی ٹی آئی ممبران کو استعفوں کی تصدیق کے حوالے سے مدعو کیا گیا تھا۔ پی ٹی آئی کے کراچی سے ایک رکن اسمبلی نے استعفے کی منظوری روکنے کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ پی ٹی آئی پارلیمانی وفد نے کہا کہ کسی کی انٹرٹینمنٹ کے لیے استعفی نہیں دیے کہ ایک ایک کر کے بلایا جائے۔ اجتماعی استعفے دیے تاکہ ملک میں عام انتخابات کی راہ ہموار ہو۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو نیب سے بڑا ریلیف مل گیا۔ نیب کے حکم پر ضلعی انتظامیہ لاہور نے اسحاق ڈار کے منجمد اثاثہ جات کو بحال کر دیا۔ ضلعی انتظامیہ نے وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جائیداد 7H گلبرگ 3 ہچویری ہاؤس کی سپرداری کروا دی۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اسحاق ڈار کے بینک اکاؤنٹس کو بحال کرنے کا مراسلہ بھی بینک انتظامیہ کو جاری کر دیا گیا۔ ضلعی انتظامیہ نے نجی بینکوں میں اسحاق ڈار کے اکاؤنٹس کو بحال کرنے کے لیے بھی بینک انتظامیہ کو خط لکھ دیا تھا۔ لاہور انتظامیہ کا کہنا ہے کہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو دوبارہ خط کی تصدیق پر ایک گھر کی سپرداری کروا دی ہے۔ نیب کے حکم پر اسحاق ڈار کے اکاؤنٹس کی بحالی کے بارے مراسلہ بھیجا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ خطے میں امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ بھارت دہشت گردی ترک کر کے تنازع کشمیر حل کرتے تو مذاکرات ہو سکتے ہیں۔
ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار بریفنگ میں کہا کہ 2022 پاکستان کے خارجہ تعلقات کے حوالے سے اہم رہا ہے۔ یو این ایس اور ایس سی آئی او سی کے سیکرٹری جنرلز نے پاکستان کا دورہ کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ اکتوبر میں پاکستان کو فیٹف کی گریڈ لسٹ سے نکالا گیا۔ وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے مختلف ممالک کے دورے کیے، جبکہ تمام دوست ممالک کے ساتھ تعلقات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ افریقی ممالک کے ساتھ تجارتی تعلقات میں اضافہ ہوا۔ پرامن اور خوشحال افغانستان پاکستان اور خطے کے مفاد میں ہے۔ ترجمان نے افغانستان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں خواتین کی تعلیم کے حوالے سے پاکستان کا واضح موقف ہے۔ وزیر خارجہ اور وزیر مملکت برائے امور خارجہ نے مختلف فورمز پر افغان حکام سے ملاقاتیں کی۔ پاکستان افغانستان میں ہونے والی پیش رفت پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے مسئلہ کشمیر پر بات کرتے ہوئے کہا کہ خطے میں امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ سمیت تمام عالمی فورمز پر اٹھائیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بھارت ذمہ دار ملک کا کردار ادا کرے تو ہی بات چیت ممکن ہے۔ بھارت پاکستان میں دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی ختم کرے۔ او آئی سی سیکرٹری جنرل کا ایل او سی کا دورہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا مظہر ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف جنوری میں سیلاب اور موسمیاتی تبدیلی پر مشترکہ کانفرنس کی سربراہی کریں گے۔ اہم ممالک کے سربراہان اور یو این سیکرٹری جنرل جنیوا کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ عام انتخابات تو دور کی بات، ضمنی الیکشن کا ماحول بھی نہیں بنے گا۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ پی ٹی آئی کے ارکان قومی اسمبلی کے استعفے غیر قانونی اور غیر آئینی تھے۔ آئین و قانون کے مطابق استعفے آئیں تو اسپیکر منظور کرنے میں دیر نہ لگائیں۔ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے ارکان قومی اسمبلی کے استعفے منظور ہونے کے بعد اگر ضمنی الیکشن ہوتے ہیں تو ہونے دیں، لیکن پی ٹی آئی کا استعفے منظور ہونے پر عام انتخابات ہونے کا دعویٰ درست نہیں۔ عام انتخابات تو دور کی بات، اب تو ضمنی الیکشن کا ماحول بھی نہیں بنے گا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پی ٹی آئی کے پاس 4 حکومتیں ہیں، وہاں کوئی کارکردگی نہیں دکھا رہے۔ اسمبلی توڑ کر نئے الیکشن کی بات آئندہ انتخابات کو متنازع بنانے کے لیے ہے۔ متنازع انتخابات کسی بھی ملک و قوم کے لیے اچھے نہیں ہوتے۔ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ سے متعلق شیخ رشید کے بیان پر وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ سیاسی یتیموں کی ایسی پلچھڑیوں پر اور پیش گوئیوں کی کوئی اہمیت نہیں، ملک کو اداروں کی مدد سے منتخب حکومت ہی چلائے گی۔ کورونا کے حوالے سے بات کریں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے کورونا کی نئی قسم کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر ایئرپورٹس پر نگرانی بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ مختلف ممالک میں کورونا کی نئی اقسام سامنے آنے پر بارڈر ہیلتھ سروسز نے سی ای اے کو مراسلہ جاری کر دیا۔ بارڈر ہیلتھ سروسز نے کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے تمام ایئرپورٹ پر اسکریننگ کا عمل سخت کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کووڈ کے نئے ویریئنٹس کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر حکام کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں اور اس بات کو یقینی بنائے کہ دوسرے ممالک سے آنے والے لوگ پاکستان بھر کے ہوائی اڈوں پر تھرمل سکینر سے گزر کر جائیں۔ بارڈر ہیلتھ سروسز نے سی اے اے کو ہدایت کی کہ انڈسٹریل ارائیول لاؤنج میں فیومیگیشن کا خاص خیال رکھا جائے۔ مراسلے میں ہدایت کی گئی ہے کہ ہیلتھ ورکر ماسک، دستانوں اور سمیت حفاظتی سامان کا استعمال کرے۔ ان باؤنڈ پروازوں پر رینڈم سیمپلنگ کی جائے۔ دوسری جانب امریکہ نے چین سے آنے والے مسافروں کے لیے کووڈ ٹیسٹ لازم قرار دے دیا ہے۔ اس سے قبل اٹلی، جاپان، ملیشیا، تائیوان اور انڈیا بھی چین سے آنے والے مسافروں پر پابندیاں عائد کر چکے ہیں۔ چین میں کورونا کی قسم اومیکرون کے سب ویریئنٹ BF7 کے کیسز تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ اسی اثنا میں چین نے ملک میں داخل ہونے والے مسافروں کے لیے قرنطینہ ختم کرنے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ غیر قانونی زیر قبضہ کشمیر میں جعلی مقابلوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ بھارتی فوج نے جعلی مقابلوں میں مزید 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوجیوں نے جموں میں نوجوانوں کو گاڑی سے اتارنے کے بعد شہید کیا۔ بعد میں بھارتی فوج نے انہیں عسکریت پسند کے طور پر پیش کیا۔ بھارتی فوج نے کہا کہ 4 کشمیری محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران ایک جھڑپ میں مارے گئے۔ تاہم عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ شہید ہونے والے نوجوان عام شہری تھے اور انہیں جعلی مقابلے میں شہید کیا گیا۔ دوسری جانب بھارتی حکام نے مسلمانوں کو مذہبی رسومات کی ادائیگی سے روکنے کے لیے ضلع بارہمولہ کے علاقے پٹن میں دفعہ 144 کے تحت پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے مرکزی لیڈرشپ کا اہم اجلاس آج طلب کر لیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی زیر صدارت زمان پارک میں ہونے والے اجلاس میں
قومی اسمبلی سے استعفوں سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا جائے گا۔ اجلاس میں پنجاب اسمبلی میں اعتماد کے ووٹ سمیت اسمبلیوں کی تحلیل پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ اب بات کریں گے کہ ملک بھر میں سردی کی لہر برقرار۔ لاہور، ساہیوال، اکاڑا، جھنگ، شورکوٹ میں موسم سرما کی پہلی بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا، جبکہ کوئٹہ، زیارت، پشین سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برس پڑے۔ پنجاب کے مختلف شہر لاہور، ساہیوال، اکاڑا، جھنگ، ننکانہ صاحب، شورکوٹ، اٹک، بورے والا، شیخوپورہ، میاں چنو، قصور اور سانگلہ ہل سمیت گردونواح میں موسم سرما کی پہلی ہلکی بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ ادھر بلوچستان کی بات کریں تو مختلف مقامات کوئٹہ، زیارت، پشین، ڈیرہ بگٹی سمیت گردونواح میں بھی ہلکی بارش سے سردی بڑھ گئی۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق برفباری کے مقامات پر آمد و رفت کو یقینی بنانے کے لیے عملہ اور مشینری پہنچا دی گئی ہے۔ حکام کے مطابق ایمرجنسی صورتحال کے دوران ریسکیو فورس، سپورٹنگ سٹاف کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم اے کے افسران بھی ہر وقت دفتروں میں رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے شہریوں سے بھی اس موسم میں غیر ضروری سفر کرنے سے اجتناب کرنے کی اپیل کی ہے۔ بلوچستان میں بارش اور برفباری کی صورتحال کے باعث پی ڈی ایم اے کی جانب سے ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے اعلانیہ پابندی کے تحت تمام اہلکاروں کی چھٹیاں منسوخ اور ڈیوٹی کا دورانیہ بڑھا دیا گیا۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق برف باری کے مقامات پر آمد و رفت کو یقینی بنانے کے لیے عملہ اور مشینری پہنچا دی گئی ہے۔ پی ڈی ایم اے حکام کے مطابق ایمرجنسی صورتحال کے دوران ریسکیو فورس، سپورٹنگ سٹاف کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم اے کے افسران کو بھی ہر وقت دفتروں میں رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ صوبے کے برف باری والے علاقوں میں آمد و رفت کو یقینی بنانے کے لیے ٹارگیٹڈ جگہوں پر پہلے سے عملہ اور ہائی مشینری پہنچا دی چکی ہے۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے احتیاط کے پیش نظر متعلقہ علاقوں میں ریلیف کا سامان بھی پہنچا دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے شہریوں سے بھی اس موسم میں غیر ضروری سفر سے اجتناب کرنے کی اپیل کی ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ اقوام متحدہ کی تازہ رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ پاکستان میں رواں سال موسم گرما میں آنے والا تباہ کن سیلاب ایک واضح یاد دہانی تھا کہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات مستقبل قریب میں مزید تباہی کا باعث بنیں گے۔ رپورٹ کے مطابق موسم اور ماحولیات پر اقوام متحدہ کی 2022 کی سالانہ جائزہ رپورٹ میں کہا گیا کہ رواں برس چند ممالک کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ چند دیگر ممالک تباہ کن سیلاب کا شکار ہوئے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ پاکستان میں مونسون کی بارشوں کے سبب شدید سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کے بعد اگست میں ایک قومی ایمرجنسی کا اعلان کرنا پڑا۔ اس دوران ملک کا 1/3 حصہ پانی کے اندر ڈوبا نظر آیا اور لاکھوں افراد بے گھر ہوئے۔ اقوام متحدہ کے زیر انتظام مختلف تحقیقات کا حوالہ دیتے ہوئے تازہ رپورٹ میں زمین کے مسلسل گرم ہونے کا ایک بڑا خطرہ قرار دیا ہے اور کاربن کے اخراج کو کم کرنے اور موسمیاتی تبدیلی کے سبب درپیش ہنگامی صورتحال سے نمٹنے میں انسانوں کی ناکامی پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ زمین میں دبے ایندھن کے استعمال کو کم کرنے اور انسانی ساختہ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے میں ترقی پذیر ممالک کی مدد کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا ہے، جو خشک سالی، سیلاب اور موسم کی شدید صورتحال کا سبب بنتی ہے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ میں ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کی ایک حالیہ تحقیق کا بھی حوالہ دیا گیا، جس کے مطابق 2060 میں دنیا کو شدید گرمی کی لہروں کا بار بار سامنا رہے گا۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ کمزور ممالک نے اس طرح کے معاوضے کی فراہمی کا مطالبہ کرتے ہوئے کئی دہائیاں گزار دی ہیں، اس لیے اس اقدام کو اہم پیش رفت کے طور پر سراہا گیا۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ دیگر اہم مسائل پر بہت کم پیش رفت ہوئی، جن میں خاص طور پر زمین میں دبے ایندھن کے استعمال کو ختم کرنا شامل ہے۔ رپورٹ میں گلوبل وارمنگ کو 1.5 ڈگری سیلسیس تک محدود کرنے کی ضرورت پر بھی سختی سے زور دیا گیا۔ افغانستان کے سابق صدر حامد کرزئی کا کہنا ہے کہ بہتر ہے کہ وسیع تر ڈائیلاگ کے ذریعے تمام طبقات پر مشتمل حکومت قائم کی جائے اور آئین بنایا جائے۔ سابق افغان صدر نے امریکی میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ وہ افغانستان کو امریکہ، روس اور چین کے درمیان اختلافات کا مرکز دیکھنا نہیں چاہتے، کیونکہ جو 19ویں اور 20ویں صدی میں ہوا وہی اب ہوتا نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ طالبان اور ملک کے لیے یہی بہتر ہے کہ وسیع تر ڈائیلاگ کے ذریعے تمام طبقات پر مشتمل حکومت قائم کی جائے اور ایک آئین تشکیل دیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ طالبان کے سینئر لیڈر سے بات ہوتی رہتی ہے۔ اصولی طور پر طالبان بھی وسیع تر ڈائیلاگ پر متفق ہیں، اس لیے وہ پر امید ہے کہ ایسا ہی ہوگا۔ حامد کرزئی نے یہ بھی کہا کہ وہ نہیں چاہتے کہ افغانستان میں حکومت ٹوٹ جائے۔
ताहम नुमाइंदा हुकूमत कायम होनी चाहिए। मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदारी अमरीका और अफगानिस्तान दोनों पर आयद होती है। उन्होंने ये भी मुतालबा किया कि बाइडन इंतजामिया अफगानिस्तान के मुंजमद फंड्स बहाल करे। ये नहीं होना चाहिए कि दहशत गर्दी से बदतरीन मुतासर करीब तरीन अफराद की रकम अमरीका में 9/11 के मुतासरीन को दे दी जाए। अब आगे बढ़े और आपको बताएं कि तर्जमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा ने कहा है कि तहरीक इंसाफ मुल्क की मकबूल तरीन जमात है। इलेक्शन का लफ्ज पीडीएम की छेड़ बन चुका है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने जारी बयान में मुसर्रत जमशेद चीमा ने कहा कि गुज़िश्ता 8 माह में फस्ताई हुकूमत ने हम पर गोलियां भी चलाकर देख ली, हमारे घरों में हमले भी करा कर देख लिए, जाली ऑडियोज का हथियार भी आजमा लिया और हमारे रहनुमाओं पर बुरहना करके तशद्दुद से फिरौनियत की याद भी ताज़ा कर दी। इन्होंने मजीद कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत के तमाम हथकंडों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की मकबूल तरीन जमात है। आज पूरे मुल्क में इलेक्शन का लफ्ज पीडीएम की छेड़ बन चुका है। ये लोग इलेक्शन से ऐसे भाग रहे हैं जैसे शरीफ खानदान हलाल रिज़्क से भागता है। उन्होंने इलेक्शन में जाना पड़ेगा। रहनुमा तहरीक इंसाफ ने यह भी कहा कि टेक्नोक्रेट सेटअप को अवाम कभी कबूल नहीं करेगी, ये मुल्क अवाम ही चलाएगी। उकाड़ा शहर और गिरदोनवा में वक्फे से हल्की हल्की बारिश का सिलसिला मुसलसल जारी। मौसम सरमा की पहली बारिश से सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा, जबकि बारिश के साथ ही मुख्तलिफ इलाकों की बिजली भी गायब हो गई। आपको एक बार फिर बताएं कि उकाड़ा शहर और गिरदोनवा में वक्फे से हल्की हल्की बारिश का सिलसिला मुसलसल जारी है। मौसम सरमा की पहली बारिश से सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो गया, जबकि बारिश के साथ ही मुख्तलिफ इलाकों की बिजली भी गायब हो गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि जो हुकूमत बल्दियाती इलेक्शन नहीं करा सकती वो आम इंतखाबात कहाँ करवाएगी। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में फवाद चौधरी ने लिखा कि मुल्की हालात के पेश नज़र इंतखाबात करवाने पड़ेंगे। लंबी मुदत की निगरान हुकूमत लाना बदतरीन गलती होगी। साबिक विफाकी वज़ीर इत्तलात ने मज़ीद कहा कि इंतखाबात मसले का वाहिद हल है। मुल्की हालात के पेश नज़र इंतखाबात ही आखिरी हल है। और तर्जमान वज़ीर आला पंजाब हुकूमत फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि इमरान खान और पीटीआई की मकबूलियत का जिन पीडीएम को चैन से नहीं सोने दे रहा। मुल्क में टेक्नोक्रेट हुकूमत के शोशे पर रद्द अमल देते हुए फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि पीडीएम ने इमरान खान की मकबूलियत के डर से सिंध और इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शंस मुलतवी करवाए। अब ये लोग कौमी इलेक्शंस करवाने से गुरेजा हैं और फरार चाहते हैं। तर्जमान वज़ीर आला का यह भी कहना था कि पीडीएम की जानिब से टेक्नोक्रेट हुकूमत का शोशा छोड़ा जा रहा है जिसके आइन में गुंजाइश नहीं। इमरान खान को मुल्की सियासत से दूर रखने के लिए ऐसी बातें की जा रही हैं। साबिक वजीर ने मजीद कहा कि पूरी पीटीआई इस शोशे और इख्तरा की पुरजोर मजम्मत करती है। अगर ऐसा हुआ तो इसकी भरपूर तरीके से मुजाहमत करेंगे। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद अहमद का कहना है कि 2 साल टेक्नोक्रेट हुकूमत सियासी कशीदगी कम नहीं करा सकेगी, इलेक्शन ही वाहिद हल है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि जो बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवा रहे वो जनरल इलेक्शन खाक करवाएंगे। सियासी इस्तेकाम होगा तो मुआशी माहिरीन नताइज दे सकेंगे। सियासी अदम इस्तेकाम में सारे मुआशी अरस्तू नाकाम हो जाएंगे। 9 माह से पीडीएम भीख मांग रही है, उन्हें कोई खैरात नहीं दे रहा, ना ही इन्हें पाकिस्तान में इज्जत मिल रही है और ना ही बाहर से इज्जत। नए साल के पहले 3 महीनों में 8.3 अरब डॉलर की अदायगियां करनी है। वजीर आजम को डिफॉल्ट का मतलब नहीं मालूम तो गरीब के घर जाकर देखें। मुआशी, सियासी, इक्तसादी और दहशत गर्दी ही असल मसला है। अब बात करें कोरोना के हवाले से तो NIH की जानिब से जारी करदा इदादो शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,583 कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से 12 अफराद के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए। इसी तरह गुज़िश्ता 24 घंटों में किए गए मुस्बत कोरोना टेस्ट की शरह 0.33% रही है। इसी दौरान कोरोना वायरस से कोई भी मरीज जाँ बहक नहीं हुआ, जबकि 19 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ पर वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। आगे बढ़े और अब आपको बताएं कि पाक बहरिया की सालाना फ्लैट एफिशिएंसी परेड प्राइज साल 2022 का कराची में इनेकाद किया गया, जिसमें चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी तकरीब के मेहमान खसूसी थे। नेवल चीफ ने पाकिस्तान नेवी फ्लैट की ऑपरेशनल तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार किया। नेवल चीफ का कहना था कि पाक बहरिया खित्ते में समुद्री तहफ़्फ़ुज़, गवादर पोर्ट और सी पैक की सिक्योरिटी में इंतहाई अहम किरदार अदा कर रही है। पाक बहरिया दुश्मन के किसी भी जारियत का दंदान शिकन जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखती है। दुश्मन की आबदोजों का सुराग लगाना पाक बहरिया का आला पेशा वराना सलाहियतों का सबूत है। सरबराह पाक बहरिया ने फ़राइज़ की अंजामदही में फ्लैट यूनिट्स और अफसरान के जज्बे को सराहा। मेहमान ख़ुसूसी ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले यूनिट्स को एजाज़ी शील्ड से नवाजा। एबटाबाद में मौसम सरमा की पहली बारिश का आगाज हो चुका, जिसके साथ ही सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया। सुई गैस लोड शेडिंग के बायस सारिफीन को शदीद मुश्किलात का सामना। तफसीलात जानते हैं उबैदुर रहमान सुलेमानी से। जी उबैद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एबटाबाद, जहाँ मौसम सरमा की पहली बारिश का आगाज हो चुका है। सर्दी की शिद्दत में वाज़ेह इजाफा हो चुका है और महकमा मौसमियात की तरफ से पहाड़ी इलाकों में शदीद बर्फबारी, जबकि मैदानी इलाकों में शदीद बारिश की पेशगोई कर रखी है। आपको मैं बताता चलूँ कि एबटाबाद घरेलू सारिफीन जो कि सुई गैस का इस्तेमाल करते हैं, उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बच्चे, बुजुर्ग और ख़वातीन शदीद मुश्किलात में हैं और लोग इस वक्त एंजॉय भी कर रहे हैं। कई लोगों ने मरी की तरफ, अयूबिया, नथिया गली, ठंडियानी की तरफ रुख कर लिया है। लेकिन जो यहाँ एबटाबाद के मुकामी लोग हैं, उनको शदीद मुश्किलात का सामना इस वजह से है कि घरेलू बनू और इसके मुज़ाफ़ात में कल रात से हल्की हल्की बारिश जारी। मौसम सरमा की पहली बारिश ने सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे फिदा मोहम्मद खान से। जी फिदा। जी बिल्कुल, बन्नू शहर और उसके मज़ाफ़ाती इलाकों में कल रात देर गए से हल्की हल्की बारिश हो रही है और इसकी वजह से ठंड में भी काफ़ी इजाफा हुआ है। सर्दी की शिद्दत काफ़ी बढ़ गई है और रोज़मर्रा के जो मामलात हैं लोगों को वो इससे मुतासर तो हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर गर्द गुबार था रास्तों में काफ़ी और सड़कों पर मट्टी हुआ करती थी, वो गीली होने से कीचड़ में तब्दील हो गई है। तो रोज़मर्रा के जो मामलात हैं वो मुतासर हुए हैं लोगों के कुछ ना कुछ, लेकिन फिर भी कारोबारी ज़िंदगी जारी है। लोग ख़रीद फ़रोख्त में मसरूफ़ हैं, खाने पीने की अशिया ले रहे हैं और दूसरे जो कारोबारी हजरात हैं सारी दुकानें खुली हैं, मार्केटें खुली हैं। सर्दी की शिद्दत के बढ़ने की वजह से भी मामलात ज़िंदगी थोड़ा सा मुतासर हुआ है, लेकिन इस तरह का कोई असर उस पर नहीं पड़ा कि यहाँ पर मार्केटें बंद हो या कारोबारी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर मफलूज होकर रह गया हो। और इसके साथ साथ लोगों को शिकायतें भी हैं कि कीमतें जो अशय खुर्दनोश की वो बढ़ रही हैं, कम नहीं हो रही हैं। हुकूमत से मुतालबा करते हैं लोग कि बारिशों में कम अज़ कम। बात करें ज़ाहिर पीर की तो गिरदोनवा में मौसम सरमा की पहली बारिश होने से मौसम खुशगवार हो गया। ठंडी हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से तफसीलात लेते हैं। जी आसिफ इकबाल, कैसा मौसम है ज़ाहिर पीर का? हाँ जी शुक्रिया। दिसंबर जाते जाते अपना रंग दिखा रहा है। ज़ाहिर पीर और उसके गिरदोनवा जो है हल्की फुल्की बारिश हुई है, जिससे मौसम इंतहाई खुशगवार हो चुका है। बात की जाए सर्दी की तो बारिश के बाद ठंडी ठंडी हवा चलने से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो चुका है। बच्चे जो हैं पार्क्स का रुख कर रहे हैं, छुट्टियों को एंजॉय करते हुए दिखाई दे रहे हैं, झूले ले रहे हैं। दूसरी जानब हमारी तिब्बी माहिरीन से बात हुई, उनका कहना था कि ये जो बारिश हुई है और मज़ीद बारिश अगर हो जाती है तो इससे काफ़ी हद तक मौसमियाती बीमारियों का जो है खात्मा हो जाएगा। बात की जाए बिजली की तो गर्मियों में हम देखते थे लोड शेडिंग को, अब सर्दियों में भी एक लोड शेडिंग का नया सिलसिला जो है शुरू हो चुका है। ज़ाहिर व मुज़ाफ़ात इलाहाबाद में होने वाली बारिश ने मौसम सर्द बना दिया। सुबह सवेरे से बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है, जिसकी वजह से मौसम मजीद ठंडा हो गया। मौसम को एंजॉय करने के लिए शहरियों ने समोसे और पकौड़ों की दुकानों का रुख कर लिया। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे अरशद सावल से। जी अरशद, बताइएगा। अच्छा बिल्कुल जी, जैसे ही मौसम ने अंगड़ाई ली है तो लोगों ने अपने खाने पीने के अंदाज ही बदल डाले हैं। मैं इस वक्त एक समोसा पॉइंट पर मौजूद हूँ, जहाँ पर लोग मौसम को एंजॉय करने के लिए समोसा पकौड़ा खाने के लिए आ रहे हैं। इसी वाले से मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं, उनका इस वाले से क्या कहना है। जी सर्दी बहुत ज़्यादा थी, जैसे ही मौसम खुशगवार हुआ है, रात की हल्की हल्की बारिश हो रही है तो मौसम बहुत हसीन हो चुका है, सुहाना हो चुका है। तो
ظاہر سی بات ہے جب موسم خوشگوار ہوتا ہے تو چیزیں جو ہے کھانے کو دل کرتا ہے. سموسا پوائنٹ پہ میں آیا ہوں اپنے دوستوں کے ساتھ. یہاں پہ ہم چٹ پٹے جو سموسے ہیں وہ کھا کے موسم کو انجوائے کر رہے ہیں. اجی جیسا کہ آپ نے شہری اب آپ کو بتائیں کہ نوشہرہ کی تحصیل پبی وابڈا کالونی ایسٹ سیکٹر کے رہائشی گھر میں سلنڈر دھماکے کی صورت میں 9 مولود بچی سمیت 3 افراد جاں بحق جبکہ 8 افراد زخمی ہو گئے. ریسکیو کے مطابق دھماکے کی وجہ گیس لیکیج کی وجہ سے پیش آئی. آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ نوشہرہ کی تحصیل پبی وابڈا کالونی ایسٹ سیکٹر کے رہائشی گھر میں سلنڈر دھماکے کے نتیجے میں 9 مولود بچی سمیت 3 افراد جاں بحق جبکہ 8 افراد زخمی ہو گئے. ریسکیو کے مطابق دھماکے کی وجہ گیس لیکیج بتائی جا رہی ہے. آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ نوشہرہ کی تحصیل پبی وابڈا کالونی کے ایسٹ سیکٹر کے رہائشی گھر میں سلنڈر دھماکہ ہوا جس کے نتیجے میں 9 مولود بچی سمیت 3 افراد جاں بحق جبکہ 8 افراد زخمی ہوئے. چشتیاں کے سینٹرل پارک میں قبضہ مافیا کا راج. عوام کے لیے سر و تفریح کے بنائے گئے واحد پارک کو بلدیہ انتظامیہ نے کچرا کنڈی میں تبدیل کر دیا. صبح سویری سیر و تفریح کے لیے آنے والے شہری اپنے ساتھ کئی طرح کی بیماریاں لے کر جانے لگے. مزید تفصیلات جانتے ہیں چشتیاں سے ہمارے نمائندے طاہر الحسن سے. جی طاہر، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بہت شکریہ. چشتیاں شہر کے اواز سینٹرل پارک جو عوام کی تفریح گاہ کے لیے بنایا گیا ہے، سیر و تفریح کے لیے، لیکن یہاں پر بڑے افسوس کی بات ہے کہ چشتیاں شہر کے لیے بنایا گیا یہ سینٹرل پارک قبضہ مافیا نے اس کو چاروں طرف کیے رکھا ہے. اگر بات کریں تو میرے عقب میں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر سینٹرل پارک ایک جانب مچھلی منڈی لگی ہوئی جو یہاں پر صبح سویرے یہاں پر جو شہری سیر و تفریح کرنے کے لیے آتے ہیں وہ اپنے ساتھ کئی طرح کی بیماریاں ساتھ میں لے کر جاتے ہیں. یہاں پر اس مچھلی منڈی کا جتنا بھی کچرا ہوتا ہے وہ یہاں پر سینٹرل پارک میں پھینک دیا جاتا ہے. اور یہاں پر جو اگر دوسری جانب بات کریں تو منی بس اڈا جو ہے وہ یہاں پر بنایا ہوا ہے. اسی طرح ایک طرف لنڈا بازار جو ہے قائم کر رکھا ہے. اسی طرح اس سینٹرل پارک کے چاروں طرف یہاں پر قبضہ مافیا جو ہے برجمان ہو چکا ہے. لیکن یہاں کی جو متعلقہ انتظامیہ ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے. انتظامیہ کو 12 دفعہ یہاں کے جو شہری ہیں انہوں نے ان کو یاد دہانی کروائی کہ چشتیاں شہر کے ایک طرف تو کروڑوں روپے لگا کر یہاں پر تزئین و آرائش کی جا رہی ہے، اس کو خوبصورت بنانے کے لیے کروڑوں روپے لگائے جا رہے ہیں. لیکن یہاں پر دوسری جانب قبضہ مافیا نے اس کے اوپر جو ہے وہ قبضہ جما رکھا ہے. یہاں پر کچرا کنڈی اور یہاں پر گندگی کے یہاں پر سینٹرل پارک میں بڑے بڑے انبار لگے ہوئے. یہاں پر اگر دیکھا جائے تو یہاں پر صبح سویرے جو شہری سیر و تفریح کرنے کے لیے آتے ہیں وہ اپنے ساتھ کئی طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ ساتھ لے کر جاتے ہیں. تو شہریوں نے ڈپٹی کمشنر بہاول نگر اور کمشنر بہاولپور سے یہ مطالبہ کیا کہ خدارہ چشتیاں شہر کے یہ جو بنایا گیا سینٹرل پارک ہے یہاں پر جو قبضہ مافیا نے چاروں طرف قبضہ جو ہے بنا رکھا ہے. یہاں پر جو بلدیہ کے لوگ ہیں وہ مٹھی گرم کرنے میں مصروف ہے. وہ بجائے ان کے اوپر کارروائی کرنے کے وہ اپنی جیبیں گرم کرنے میں مصروف ہے. تو شہریوں نے تمام تر اعلیٰ حکام سے یہ مطالبہ کیا کہ خدارہ بلدیہ کی نااہلی کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے یہاں پر جتنا بھی چاروں طرف قبضہ مافیا اور خاص طور پر یہاں پر جو مچھلی منڈی لگی اس کو یہاں سے ریموو کروائے. آپ کو بتائیں کہ رنالہ خرد میں موسم سرما کی پہلی بارش کے آغاز ہو گیا. بارش ہونے کی وجہ سے سردی کی شدت میں اضافہ اور دھند کا خاتمہ بھی ہوا. بارش ہونے کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ آئندہ چند روز تک جاری رہے گا. لاہور میں سردی کے ساتھ ساتھ سموگ کا راج برقرار. محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور میں بارش کے بعد AQI میں کمی متوقع ہے. لاہور آج بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست رہا جبکہ انسداد سموگ کے حوالے سے کارروائیاں جاری ہیں. تفصیلات جانتے ہیں جنید اشرف کی اس رپورٹ میں. لاہور میں سردی کے ساتھ ساتھ سموگ کا راج برقرار ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کے بعد AQI میں کمی متوقع ہے. دوسری طرف لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں آج بھی شامل ہے. لاہور کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 385 ریکارڈ کیا گیا. لاہور کے مختلف علاقوں میں 500 سے زائد ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا. سب سے زیادہ ایئر کوالٹی انڈیکس جنریشن پرائیویٹ لمیٹڈ میں 702 رہا. خانہ سلیم میں 561 اور DHA فیز 8 میں 516 ریکارڈ کیا گیا. شہریوں کو فیس ماسک استعمال کرنے کی تلقین کی جا رہی ہے. ضلع انتظامیہ لاہور کی انسداد سموگ کے حوالے سے رات 10 بجے کاروبار بند نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. تمام اسسٹنٹ کمشنرز کو فیلڈ میں متحرک رہنے کی ہدایات کی گئی ہیں. 100 سے زائد دکانوں اور ریسٹورنٹس کو گزشتہ رات بند کیا گیا. دوسری طرف DC لاہور محمد علی نے انسداد سموگ مہم کے حوالے سے بابو صابو کا دورہ کیا. 20 سال پرانی دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو اپنی نگرانی میں بند کروایا. 9 گاڑیوں کو بند اور 55 گاڑیوں کے خلاف چلان کر کے 1,50,000 روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا. تمام پرائیویٹ گاڑیوں کو وکس سے فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کر. چائلڈ پروٹیکشن بیورو پنجاب کی جانب سے تمام صوبوں سے آپس میں رابطوں کو بہتر بنانے کے حوالے سے گول میز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا.
चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की सदारत में होने वाले कॉन्फ्रेंस की मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद आसिम राजा के। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब की जानब से सूबों में मौसर राब्ते के लिए बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ पर बैनुस सूबाई गोल मेज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की ज़ेर सदारत होने वाली कॉन्फ्रेंस में सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान, डीजी चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब अरशद अली राना, चीफ प्रोटेक्शन ऑफिसर चाइल्ड प्रोटेक्शन के मोहम्मद इजाज, डायरेक्टर चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट बलोचिस्तान मिस मैमूना, डीजी चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद मोहम्मद खलील, सर्च फॉर जस्टिस की टीम और मेंबर NCRC ने शिरकत की। इजलास का मकसद सूबों के माबाइन चाइल्ड प्रोटेक्शन के लिए आपस में राब्तों को बेहतर बनाना है। पहली बार बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सूबों के दरमियान बेहतर हम आहंगी और बच्चों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रेफरल सिस्टम बनाया गया है। रेफरल सिस्टम के जरिए बच्चों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशों को बेहतर बनाया जाएगा। तमाम सूबों के बच्चों से मुतलका सूबाई महकमों के दरमियान बैनुल सूबाई फोरम तश्कील दिया गया है। इजलास में तमाम अफसरान ने अपने अपने महकमों के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। तमाम सूबाई महकमों के अफसरान ने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो लाहौर के मुख्तलिफ सेक्शंस का दौरा भी किया और वहाँ पर मुकीम बच्चों के साथ वक्त भी गुजारा। चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो ने लीड लिया है। ये पहली दफ़ा इनिशिएटिव लिया गया कि तमाम सूबों के जो हमारे सरबराहान हैं वहाँ पे जो महकमे चाइल्ड प्रोटेक्शन के उनको बुलाया गया। यहाँ पे मैंने उनको इनवाइट किया है। हमने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की है। उसमें इसका बेसिक मकसद ये था कि एक तो एक स्ट्रॉन्ग रेफरल सिस्टम, क्योंकि हमारे पास दूसरे सूबों से बच्चे भाग के आ जाते हैं तो उनको वापस करवाने में उसकी मदद मिले। हमारा फोकल पर्सनस हमने मुंतखब किए तमाम सूबों से एक एक। उसके अलावा आगाही में हम जॉइंट चाहते हैं अवेयरनेस कैंपेन्स रन करें। इसके अलावा जो है हम बेस्ट प्रैक्टिसेस और जो अच्छा काम, जैसे पंजाब में कोई अच्छा काम हो रहा है तो हम तैयार हैं अपनी हेल्प प्रोवाइड करने के लिए दूसरे सूबों को। और अगर जैसे KP में कोई ज़्यादा अच्छा काम हो रहा है लॉज के साथ हवाले से, हम उससे सीख सकें, क्योंकि मैं समझती हूँ कि इम्प्रूवमेंट की कोई लिमिट नहीं होती। हम जितना इम्प्रूव करें, जितना सीखें, उसका फ़ायदा हमारे बच्चों को होगा। जी बिल्कुल। देखें 4 साल पहले 7 सेंटर्स थे चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो के। मेरे जो टेन्योर है 4 इयर्स का, इसमें हमने पंजाब कैबिनेट और चीफ मिनिस्टर पंजाब की मदद से 2 और सेंटर्स जो हैं उनको इनॉग्रेशन की, जहाँ पे अभी हमारे पास बच्चे मुकीम हैं। हमारे पास 1200 बच्चे रह रहे हैं पूरे पंजाब में। तो इन 2 सेंटर्स के अलावा पंजाब कैबिनेट ने अप्रूव किया हमारी एक रिक्वेस्ट, जो हमारे बोर्ड ने जो है वो रिकमेंडेशन दी थी कि इसका दायरेकार तमाम सूबे के जितने 36 डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ फैला दिया जाए। तो हर जगह जो है हमारा चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट अंडर कंस्ट्रक्शन है। अगले 2 साल के अंदर वो सारा खुल जाएंगे और हमारा जो है वो 20 बच्चों की कैपेसिटी, और जहाँ डिविजनल हेडक्वार्टर। कोरोना और स्मोक से बचाव के लिए किए जाने वाले इकदाम का जायजा लेने के लिए सिविल सेक्रेटेरिएट में अहम इजलास। सूबाई वज़रा सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद, डॉक्टर अख्तर मलिक और चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला खान सुंबल की शिरकत। हमसाया ममालिक में कोरोना केसेस में इजाफे के पेश नज़र सूबा में टेस्टिंग और कंटेक्ट ट्रेसिंग बढ़ाने का फैसल। डॉक्टर यास्मीन राशिद की रिपोर्टिंग के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाने की हदायत और सूरत हाल के रोज़ाना की बुनियाद पर मॉनिटरिंग की। इजलास में बताया गया कि पंजाब में 92% लोगों का मुकम्मल वैक्सीनेशन कराना काफ़ी हद तक कोरोना के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगा। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने हदायत दी कि कोरोना से मुतालिक महकमा सेहत की गाइडलाइंस पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। सूबाई वज़ीर प्राइमरी हेल्थ केयर डॉक्टर अख्तर मलिक ने इजलास में बताया कि महकमा सेहत को कोरोना वैक्सीनेशन का वाफिर स्टॉक रखने की हिदायत कर दी। महकमा सेहत लाहौर में स्मोक के मुज़र असरात से बचाव के लिए मास्क पहनने से मुतालिक एडवाइजरी जारी करेगा। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला खान सुंबल ने कहा कि सेहत आमा रियासत की जिम्मेदारी है। हुकूमत के लिए लोगों की सेहत और जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ सबसे अहम है। अब आपको बताएं कि लाहौर मॉडल टाउन डिवीजन का थाना कहना जुर्म के हवाले से पहले नंबर पर रहा। साल 2022 के इख्तिताम पर चोरी, डकैती, राहज़नी, अगवा बराए तवान और पुलिस मुकाबलों में मुलाजमीन की शहादत अरूज पर नजर आई, जबकि मुतलका अफसरान जराइम पेशा अनासिर को नकील डालने में नाकाम नजर आए। कोहिनूर न्यूज़ के चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर के सर्वे के मुताबिक पंजाब भर के 725 पुलिस स्टेशन में लाहौर का थाना कहना जराइम का सबसे बड़ा गढ़ निकला। रवा 11 माह और 29 दिनों में सिर्फ थाना कहना में 10,075 मुकदमा दर्ज किए गए, जबकि पंजाब के 18 इस्लाह में क्राइम का ग्राफ 7 से 8,000 तक रहा। मजीद जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम, आगाह कीजिएगा।
आप देखें जिस तरह से मॉडल टाउन डिवीजन का ये वो वाहिद थाना है जिन्होंने दूसरे छोटे इजला के जो है वो थानों को भी पीछे छोड़ दिया है। एक साल के अंदर तकरीबन जो है वो 10,075 मुकदमात जो है वो दर्ज किए गए हैं। देखें अभी भी 2 दिन बाकी हैं कि नए साल की आमद है, तो जिस तरह से गुजरांवाला, फैसलाबाद, कसूर और दीगर इजला में जो है वो तकरीबन 7 से 8 हजार मुकदमे जो है वो एक साल में दर्ज किए गए, तो वहां पर सिर्फ थाना काना ही जो है वो क्राइम में जो है वो ग्राफ बढ़ाता नजर आया, जिसमें जो है वो तकरीबन 10,000 जो है वो 75 मुकदमात दर्ज किए गए, जिसमें चोरी, डकैती, राहजनी और पुलिस एहलकारों की शहादत के हवाले से जो है वो अरूज पर नजर आया। जिस तरह से वहाँ के जो अफसरान हैं उनसे क्राइम कंट्रोल नहीं हो रहा। पूरे लाहौर की अगर बात की जाए तो पूरे लाहौर में जो है वो इतने मुकदमात कभी दर्ज नहीं हुए थे जितने सिर्फ और सिर्फ थाना काना की हदूद में दर्ज हुए हैं। जिस तरह से मैंने बताया कि 745 जो है वो पुलिस स्टेशन है पूरे पंजाब के, जिनमें से टॉप किया है थाना काना ने, जिसमें 10,000 जो है वो 75 मुकदमात दर्ज किए गए, जिसमें जो है वो एक बड़ा ये एरिया है जहां पर चोरी, डकैती और बहुत सारे ऐसे जुर्म है जिनकी FIR जो है वो अभी तक दर्ज पुलिस की जानिब से नहीं की गई। जिस तरह से IG पंजाब ने कहा था कोई भी साहिल थाने आएगा तो उसका मुकदमा फौरी दर्ज किया जाएगा, लेकिन इसके बावजूद भी जो है वो लाहौर में बहुत सारे ऐसे पुलिस स्टेशन है जो कि SHO मुकदमा दर्ज नहीं करते, क्योंकि 392, 395 का जब मुकदमा दर्ज किया जाता है तो DIG ऑपरेशन की जानिब से, SSP ऑपरेशन की जानिब से शोकज नोटिस जारी किया जाता है। एक साल अभी गुजरा नहीं, लेकिन 10,075 मुकदमात जो है वो सिर्फ और सिर्फ थाना काना जो कि लाहौर का वाहिद थाना है वहां पर दर्ज हुए हैं। जिस तरह से मैंने दूसरे जिला की बात की तो पूरा जो जिला है उसके अंदर जो है वो तकरीबन किसी जिले के अंदर 20 थाने हैं और किसी के अंदर 30 पुलिस स्टेशन है, लेकिन वहां पर क्राइम जो है वो सिर्फ 7 से 8 हजार रहा। लेकिन लाहौर का वो वाहिद थाना काना है जहां पर तकरीबन 10,075 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। DIG ऑपरेशन की जानिब से कहा गया था कि मुकदमात का जो है सिलसिला वो नहीं रुकेगा, जो कि दर्ज करवाने के लिए साहिल आएंगे उनका मुकदमा दर्ज किया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी अभी ऐसी थाना काना के अंदर एप्लीकेशन जो है वो पेंडिंग पड़ी हुई है जिनके मुकदमात ताहाल अभी तक दर्ज नहीं हुए। साल का इख्तिताम है लेकिन अब तक जो है वो 10,075 मुकदमात का इंदराज किया गया है। जी बहुत शुक्रिया वसीम, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। यहां पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं कि LWMC की कारकर्दगी फोटो सेशन तक महदूद। ZO अनवारुल हक को अहले इलाका की तरफ से बार बार सफाई के लिए दरख्वास्त दी गई लेकिन कोई सुनवाई ना हो सकी। इलाका मकीन क्या कहते हैं, आइए जानते हैं हमारे नुमाइंदे इमरान चौधरी से, जो कि इस वक्त एक शहरी के साथ मौजूद है। क्यों जी बिल्कुल, हम इस टाइम मौजूद हैं सुल्तानपुरा लाहौर। यहाँ पे जैसा कि LWMC के CEO अली खान कमर अवार्ड के हवाले से बड़े मुतहरिक हैं और रोजाना की बुनियाद पे वो अच्छे से अच्छा कोई ना कोई काम कर रहे हैं और माहिर सड़कों पर चक्कर भी लगाते हैं। अगर बात की जाए नीचे वाले अमले की तो सुल्तानपुरे के इलाके में इस टाइम कंडीशन ये है कि इलाका मकीन यहाँ पे बहुत परेशान है और इस कूड़े के हवाले से बच्चे बीमार हो रहे हैं, बीमारियाँ फैल रही हैं और इसी कूड़े को आग लगा के किसी स्मोक बनती है, उस जलील स्मोक की वजह से यहाँ पे स्कूल कॉलेज बंद किए गए हैं। हम बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद है इलाका मकीन, उनसे पूछते हैं कि ये कूड़ा कब से पड़ा है, वो क्यों नहीं उठाया जा रहा। ये सामने कूड़ा कब से पड़ा है, तो क्या मामला है? चेयरमैन ओवरसीज कमीशन लाहौर अली नवीद भट्टी और असिस्टेंट कमिश्नर HR की जेर सदारत समुंदर पार पाकिस्तानियों के केसों की समाअत में कमीशन मेंबरान नौफिल सुहेल, फरूख गुजर, मियाँ हमजा, DIG इन्वेस्टिगेशन, CCPO और दीगर अफराद की शिरकत। इजलास में कमीशन ने समुंदर पार पाकिस्तानियों के 19 केसों का जायजा लिया, जिसमें फाइल पोजीशन, प्रॉपर्टी कब्जा, पावर ऑफ अटर्नी और LDA फाइल वेरिफिकेशन के केसों की सुनवाई की। इजलास में 13 केसेस के मौका पर हल करवाया गया, जबकि 2 केसों को समाअत के लिए हफ्ते के रोज तक मुलतवी कर दिया गया। इसी तरह 3 केसेस पर मुसलहत करवाने और
मुकदमात के इंदराज के लिए पुलिस को भिजवा दिए गए। चेयरमैन ओवरसीज कमीशन लाहौर अली नवीद भट्टी का कहना था कि समुद्र पार पाकिस्तानियों के मसाइल को फौरी तौर पर हल किया जाएगा। साइकिस की तलबा आयजा मलिक ने यूईटी की इश्तराक से ख्वाजा सराह कम्युनिटी के मुआशी और मुआशरती ग्रूमिंग के हवाले से आगाही सेमिनार का इनेकाद किया। सेमिनार में आयजा मलिक ने ट्रांसजेंडर कम्युनिटी की पाकिस्तान में अहमियत और मुस्तकबिल में मुआशरे में इनके मुस्बत किरदार पर रोशनी डाली और ट्रांसजेंडर बिल की नौयत और अफादियत के हवाले से शुरका को आगाह किया। तकरीब से खिताब करते हुए आयजा मलिक ने ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के नुमाइंदों को बताया कि वो कैसे अपने लिए रोज़गार के मौके और फ्री लॉन्च सरगर्मियों से मुआशी हालात में बेहतरी ला सकते हैं। टक सोसाइटी के नुमाइंदगान ने भी सेमिनार में भरपूर तरीके से शिरकत की और ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के नुमाइंदों को इनकी सोसाइटी मुआशी और मुआशरती हालात बेहतर बनाने के लिए हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी करवाई। बात करेंगे कराची टेस्ट के हवाले से। कराची टेस्ट के चौथे रोज न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान के खिलाफ 612 रन पर इनिंग्स डिक्लेयर कर दी। केन विलियमसन की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ डबल सेंचुरी स्कोर की गई और वो नॉट आउट रहे। पाकिस्तान के सलमान अली आगा बदस्तूर बीमार रहे और आज भी फील्डिंग के लिए नहीं आए। हसन अली उनकी जगह फील्डिंग कर रहे हैं। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम मुकम्मल फिट होने के बाद मैदान में मौजूद हैं। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।